स्वागत है आपका। हाल बहुत बढ़िया, स्वागत। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सलामती हो आप पर जहाँ भी आप हों। कैलेंडर पर आज दिन में तारीख़ रही 15 जुमादल उखरा, अंग्रेज़ी तारीख़ 19 जनवरी है। अपने मेज़बान राही हिजाज़ी से इंडिया की ख़बरें सुनिए। बीमारियों से हिफाजत के लिए मौलाना अरशद मदनी की वैक्सीनेशन कराने और अफवाहों को नज़रअंदाज करने की अपील। कोरोना की मोहलिक वबा में तेज़ी से इजाफा होने की सूरत हाल के पेश नज़र मौलाना सैयद अरशद मदनी ने एक अपील जारी करते हुए कहा है कि अपनी जानों की हिफाजत के लिए वैक्सीनेशन कराना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि इस मोहलिक बीमारी से हिफाजत का वाहिद हल वैक्सीन लेना है। मौलाना अरशद मदनी ने कहा कि हमारे मुल्क ही में नहीं बल्कि दुनिया के तमाम ममालिक में कोरोना और ओमिक्रॉन वेरिएंट से लोगों की हिफाजत का वाहिद रास्ता वैक्सीनेशन ही है। उन्होंने कहा कि जो लोग वैक्सीनेशन को लेकर खदशात का इजहार कर रहे हैं, इसकी कोई ठोस बुनियाद नहीं है। इसलिए आवाम को चाहिए कि वो इन अफवाहों और वैक्सीन से मुतालिक बेबुनियाद बातों को नज़रअंदाज करते हुए वैक्सीन लेने को तरजीह दें। मौलाना अरशद मदनी ने यह भी कहा कि इससे पहले भी दुनिया में ऐसी बहुत सी मोहलिक बीमारियां आ चुकी हैं जिनसे हिफाजत और लोगों की जानें बचाने के लिए हुकूमत ने अदवियात और टीके मुहैया कराए थे। उन्होंने कहा कि अगर कोरोना जैसी ख़तरनाक बीमारी से अपने आप को महफूज रखने के लिए वैक्सीनेशन की ज़रूरत हो तो इस पर हर शख्स को अमल करना चाहिए। कॉलेज में हिजाब पर रोक के खिलाफ लड़ती बहादुर बेटियां। कर्नाटक के उडुपी में गवर्नमेंट वीमेंस पीयू कॉलेज में हिजाब पहनने वाली 6 तालिबात की एंट्री पर रोक के 3 हफ्ते बाद भी वो अपनी क्लासों में जाने के लिए कॉलेज इंतज़ामिया से लड़ रही हैं। कॉलेज इंतज़ामिया ने तमाम 6 लड़कियों के दाखिले पर पाबंदी की वजह ये कहते हुए बताई है कि कैंपस में किसी भी मजहबी सरगर्मी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। 6 तालिबात में से एक आलिया असदी ने दी क्वाइंट को बताया कि एक प्रोफेसर ने धमकी दी कि अगर वो हिजाब पहनकर क्लास में दाखिल हुई तो उन्हें बाहर फेंक दिया जाएगा। उनके अल्फाज में, हम अभी तक क्लास रूम के बाहर बैठे हैं, हमें क्लास के अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। एक दिन हम क्लास के अंदर गए थे लेकिन प्रोफेसर ने कहा कि अगर आप क्लास से बाहर नहीं जाते हैं तो मैं आपको बाहर धकेल दूंगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि ये हमारा बुनियादी हक़ है, ये हमारा आईनी हक़ है, फिर भी वो हमें क्लास में जाने की इजाज़त नहीं दे रहे क्योंकि हम हिजाब पहनते हैं। इस कॉलेज में बहुत इम्तियाजी सलूक होता है और हम उर्दू में बात नहीं कर सकते, हम एक दूसरे को सलाम नहीं कर सकते। इस कॉलेज में इस तरह का इम्तियाजी बर्ताव किया जा रहा है। उन्होंने ये पूछते हुए कॉलेज इंतज़ामिया की पॉलिसी पर रोशनी डाली कि अगर आप कहते हैं कि कोई मजहबी काम यहाँ नहीं होना चाहिए तो फिर कोई भी मजहबी काम नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन यहाँ वो पूजा करते हैं, हम इसके बारे में कुछ नहीं कहते। ये लोग बिंदी लगाते हैं, ये भी एक मजहबी सरगर्मी है। इसी तरह ये भी हमारा ड्रेस कोड है, इसलिए हमने उनसे कहा कि हमें हिजाब पहनने दें। बता दें कि सौरा भास्कर समेत कई लोगों ने ट्विटर पर इन तालिबात की हिमायत की है और मामले को मजहब की बुनियाद पर इम्तियाजी सलूक करार दिया है। अलीगढ़ में होने वाली धर्म संसद मुलतवी। हरिद्वार तनाज़ुए के बाद अलीगढ़ ज़िला इंतज़ामिया ने 22 और 23 जनवरी को शहर में मुजव्वज़ा धर्म संसद की इजाज़त देने से इनकार कर दिया है। कई मुअज़्ज़ज़ शहरियों, अक़लियती इदारों और साबिक़ मरकज़ी वज़ीर क़ानून कपिल सिब्बल ने भी ज़िला इंतज़ामिया को एक ख़त लिखकर इसके इनेक़ाद की इजाज़त न देने का मुतालबा किया था क्योंकि इससे फ़िक़ा वाराना तौर पर हसास शहर में कशीदगी पैदा होने का अंदेशा था। ADM सिटी RK पटेल का कहना है कि चूँकि रियासत में मिसाली ज़ाब्ता अख़लाक़ और कोविड गाइडलाइंस नाफिज है, इसलिए धर्म संसद के कन्वीनर को इसके इनेक़ाद की इजाज़त नहीं दी जाएगी। कई मुअज़्ज़ज़ शहरियों, सुबुकदोश अफसरान, प्रोफेसरों और समाजी कारकुनान ने भी ज़िला मजिस्ट्रेट को ख़त लिखकर कहा था कि अलीगढ़ में धर्म संसद का इनेक़ाद हरिद्वार की तर्ज पर किया जा रहा है। चूँकि अलीगढ़ एक हसास शहर है, इसलिए ये इनेक़ाद रखना अंदाज हो सकता है और असम्बली इंतख़ाबात के दरमियान समाज में तनाव और खौफ पैदा कर सकता है। इसलिए मफाद आम्मा में इस तरह के प्रोग्राम की इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए। आज़म खान जेल से इलेक्शन लड़ेंगे, अवाम के सामने मुकदमा रखने का फैसला।
سماجوادی پارٹی کے لیڈر اعظم خان آئندہ اسمبلی انتخابات بھی لڑیں گے۔ ذرائع کے حوالے سے مل رہی خبر کے مطابق سیتاپور جیل میں بند اعظم خان رامپور شہر سے الیکشن لڑیں گے۔ اس سیٹ سے بی جے پی نے آکاش سکسینہ کو میدان میں اتارا ہے، جن کے ذریعے داخل مقدمات کی وجہ سے ہی اعظم خان جیل میں بند ہیں۔ ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ حال ہی میں جیل سے باہر آئے اعظم خان کے بیٹے عبداللہ اعظم بھی سماجوادی پارٹی کے ٹکٹ پر سوار سیٹ سے الیکشن لڑیں گے۔ ادھر دوسری جانب بی جے پی نے اعظم خان اور ان کے بیٹے کے الیکشن لڑنے پر سماجوادی پارٹی پر نشانہ سادھا ہے۔ بی جے پی کے ترجمان شلبھ منی ترپاٹھی نے کہا کہ سماجوادی پارٹی صرف ان لوگوں کو ٹکٹ دے رہی ہے جو یا تو جیل میں بند ہیں یا ضمانت پر باہر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یوگی حکومت نے جن لوگوں کو جیل میں ڈالا تھا انہیں ٹکٹ دے کر سماجوادی پارٹی نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ غنڈوں اور فسادیوں کے ساتھ ہیں۔ سماجوادی پارٹی کے ایم ایل سی راج پال کشیپ نے بی جے پی کے الزامات پر جوابی حملہ کرتے ہوئے کہا کہ بی جے پی نے ان کے لیڈروں کے خلاف جھوٹے مقدمات درج کرائے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سب سے زیادہ مجرموں کو بی جے پی نے ٹکٹ دیے ہیں، جیسا کہ اے ڈی آر کی رپورٹ میں بھی اس کا ذکر کیا گیا ہے۔ ملائم سنگھ کی چھوٹی بہو اپرنا یادو بی جے پی میں شامل۔ اتر پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ اور سماجوادی پارٹی کے سینئر ترین لیڈر ملائم سنگھ یادو کی چھوٹی بہو اپرنا یادو نے بھارتیہ جنتا پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ بدھ کو اپرنا یادو نے یہاں اتر پردیش بی جے پی یونٹ کے صدر سوتنتر دیو سنگھ اور ریاست کے نائب وزیر اعلیٰ کیشو پرساد موریہ کی موجودگی میں بھارتیہ جنتا پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ اس کے بعد انہوں نے پارٹی صدر جگت پرکاش نڈا اور اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ سے بھی ملاقات کی۔ بی جے پی میں شامل ہونے کے بعد اپرنا یادو نے کہا کہ میں ہمیشہ وزیر اعظم نریندر مودی سے متاثر رہی ہوں۔ میری سوچ میں ملک سب سے پہلے ہے، اب میں قوم کی آرادھنا کے لیے نکلی ہوں۔ اس موقع پر اتر پردیش بی جے پی صدر نے اپرنا یادو کا پارٹی میں خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ اپرنا یادو نے شروع سے ہی محسوس کیا کہ آدتیہ ناتھ کی قیادت والی بی جے پی حکومت میں اچھی حکمرانی ہوئی ہے۔ موریہ نے کہا کہ اپرنا یادو کا نظریہ ہمیشہ بی جے پی سے متاثر رہا ہے، جیسا کہ ان کے بیانات سے ظاہر ہوتا رہا۔ انہوں نے کہا کہ اتر پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ اور اس پی صدر اکھلیش یادو اپنے خاندان اور پارٹی دونوں میں ناکام ہو چکے ہیں۔ وہ چیف منسٹر کے دور میں بھی ناکام رہے ہیں اور اب ایم پی کے طور پر بھی ناکام ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ ملائم سنگھ یادو کی دوسری بیوی سادھنا گپتا ہے۔ ان کے بیٹے پرتیک یادو کی شادی اپرنا یادو سے ہوئی ہے۔ اپرنا یادو نے 2017 کا اسمبلی الیکشن لکھنؤ کینٹ سے لڑا تھا۔ حکومت پر تنقید کرنے والے ہوتے ہیں شکار، غداری کا قانون ختم کرنے کا وقت۔ سپریم کورٹ کے سابق جج روہنٹن نریمن نے غداری کے قانون کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے حکومت پر تنقید کرنے والوں کے خلاف غداری کی کارروائی پر تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ غداری کے قوانین کو مکمل طور پر ختم کیا جائے اور آزادی اظہار رائے کی اجازت دی جائے۔ 14 جنوری کو ممبئی میں ڈی ایم ہریش اسکول آف لاء کے افتتاح کے موقع پر ایک پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے جسٹس نریمن نے کہا کہ اظہار رائے کی آزادی کا استعمال کرنے والوں کو غداری کے تحت سخت سزا دی جا رہی ہے۔ مقدمہ درج کیا جا رہا ہے لیکن گالیاں دینے والوں سے ٹھیک طرح سے نہیں نمٹا جا رہا۔ انہوں نے کہا کہ نفرت انگیز تقاریر کرنے والے ایک مخصوص گروہ کے قتل عام کا مطالبہ کر رہے ہیں، لیکن ان لوگوں کے خلاف کوئی سخت کارروائی ہوتی نظر نہیں آتی۔ انہوں نے مزید کہا کہ افسران میں بھی بے حسی ہے۔ بدقسمتی سے حکمراں جماعت کے اعلیٰ سطح کے لوگ بھی اسی قسم کی نفرت انگیز تقریر کرنے پر نہ صرف خاموش ہیں بلکہ تقریباً اس کی حمایت بھی کر رہے ہیں۔ بتا دیں کہ سابق جج روہنٹن نریمن گزشتہ سال اگست میں ریٹائر ہو گئے تھے۔ ان کی شناخت بے باک مقرر کے طور پر کی جاتی ہے۔ اپنے گزشتہ 35 سالوں کی وکالت کے دوران وہ 500 سے زیادہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کو اپنے کھاتے میں درج کرا چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی انڈیا کی خبروں کا اختتام ہوا۔ ویڈیو کو آخر تک ملاحظہ فرمانے پر شکریہ۔ اور اگر عالمی خبروں والی ویڈیو آپ کی نظر سے نہ گزری ہو تو وہ ویڈیو آپ کی اسکرین پر نمودار ہو رہی ہوگی۔ تھم نیل پر ٹچ کر آج کی عالمی خبریں بھی سن سکتے ہیں۔ اپنے میزبان راہی حجازی کو اب دیجیے اجازت۔ سلامتی ہو آپ پر جہاں بھی آپ ہوں۔